अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वेलकम टू द शो इकॉनमी इन फोकस। मैं हूं आपकी मेज़बान नताशा। नाज़रीन, सबसे पहले बात करेंगे आज के दिन स्टॉक एक्सचेंज की परफॉर्मेंस के हवाले से। हम देखें वीक का 4th डे है और कल की फिनोमिनल परफॉर्मेंस के बाद आज मार्केट ने इसको मज़ीद स्टेबल करा। आज हम देख रहे हैं कि एक मज़ीद ग्रीन ट्रेजेक्टरी परफॉर्मेंस देखी गई और साथ साथ ये भी देखा जा रहा है कि इन्वेस्टर्स पार्टिसिपेशन डेली बेसिस पे बढ़ रही है। यानी कि अगर हम वॉल्यूम्स की टर्म से बात करें तो डेली बेसिस पे वॉल्यूम्स और ख़ासकर नई जो एक हम कह सकते हैं नए अकाउंट्स हैं वो ओपन अप होते हुए दिखाई दे रहे हैं। ब्रोकरेज हाउस की सिचुएशन देख सकते हैं आप, किस तरीके से वो नए अकाउंट्स ओपन कर रहे हैं, किस तरीके से सीडीसी रेगुलेट कर रहा है। ये तमाम चीज़ें हैं जो स्टॉक एक्सचेंज को मज़ीद स्ट्रॉन्ग, मज़ीद मजबूत और डेली बेसिस की ट्रेडिंग के एस्पेक्ट से अगर हम बात करें तो बहुत ज़बरदस्त कंडीशन दिखाई दे रही है। आज हम इसके हवाले से हम डिटेल डिस्कशन करेंगे किस तरीके से मार्केट ने 2 दिन के अंदर अंदर तकरीबन हम देख रहे हैं 4000 से भी अबव पॉइंट्स का इजाफा देखा है। और ख़ासकर कल के दिन मार्केट ने जो एक ह्यूज हेफ्टी गेन देखे, तो उसके बाद आज के दिन मार्केट ने इसको कंसोलिडेट किया, स्टेबल किया और रिलैक्स करने के बाद फिर ऐसा लग रहा है कि आगे कल के दिन जो कि लास्ट ट्रेडिंग सेशन होगा तो मार्केट इसमें आगे बढ़ती हुई दिखाई देगी। 1,84,520 यानी कि 500 साइकोलॉजिकल बैरियर पे मार्केट स्टेबिलिटी के साथ, एक मजबूती के साथ और एक उस रिदम के साथ है कि ऐसा लग रहा है जिसका मोमेंटम बुल रन की तरफ ही जा रहा है। आज इसके हवाले से हम बात करेंगे, जहां वहीं हम वॉल्यूम्स के हवाले से भी जिक्र करेंगे और खासकर यंगस्टर्स की पार्टिसिपेशन और पेनिट्रेशन स्टॉक एक्सचेंज के अंदर वाज़ेह तौर पे दिखाई दे रही है। रुझान बढ़ रहा है, नए नए ग्रेजुएट होते हैं, जब देखते हैं कि कैसे बिजनेस अपॉर्चुनिटी देखनी है तो सबसे पहले तमाम रास्ते स्टॉक एक्सचेंज की तरफ आते हैं। सेविंग करनी है तो वो तमाम चीज़ें भी स्टॉक एक्सचेंज की तरफ आती हैं। अगर थोड़ा सा हमारे पास सेविंग के एस्पेक्ट पे नज़र डालें तो यहाँ पे स्टॉक एक्सचेंज भी है, यहाँ पे गोल्ड के हवाले से भी है, रियल एस्टेट के हवाले से भी है और वहीं हमारे पास ये भी देखा जाता है कि फ़िक्स डिपॉजिट इनकम में भी एक वक्त था कि लोग ज़्यादा उसको फोकियत देते थे। लेकिन अब जैसे जैसे इंटरेस्ट रेट में हम देख रहे हैं रिलैक्सेशन आ रही है या फ्लेक्सिबिलिटी आ रही है, उसी का इम्पैक्ट है कि तमाम रास्ते स्टॉक एक्सचेंज की तरफ ओपन अप होते हैं। तो आज हम ये भी बात करेंगे कि किस तरीके से यंगस्टर ने इस चीज़ को सराहा है और इस चीज़ को देखा है कि स्टॉक मार्केट के अंदर जो पोजीशन बिल्डअप हो सकती है या अभी इन्वेस्टमेंट से देर वक्त के यानी कि देर पास सोल्यूशन साबित हो सकते हैं, तो वो किस तरीके से उसको ग्रैब कर सकते हैं। तो आज के जो एक हम स्टॉक एक्सचेंज के जब सेगमेंट में बात करेंगे तो यंगस्टर्स की पार्टिसिपेशन और उनकी पेनिट्रेशन किस कदर बढ़ती जा रही है और ये कल्चर अगर प्रिवेल हो जाता है तो आने वाले दिनों में जो डिफरेंट सक्सेसफुल कंट्रीज़ हैं उनकी स्टॉक एक्सचेंजेस की तरह पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में भी कितने ज़्यादा यंगस्टर्स की पार्टिसिपेशन होती है, तो आज हम बात करेंगे। और साथ साथ ये भी देखते हैं कि इकोनॉमिक सिचुएशन और ओवरऑल जो इकोनॉमिक पार्टिसिपेशन है बिजनेसेस के हवाले से वो कितनी ज़्यादा बढ़ती हुई दिखाई दे रही है। खासकर हम ये भी देख रहे हैं कि वजारत ख़जाना ने माली साल 2026-27 के फंड्स के हवाले से इसके इजरा की हिकमत अमली जो है वो जारी कर दी है। वो भी आज हम बिल्कुल परफेक्टली डायसेक्ट करेंगे क्या इसके इम्पैक्ट्स होंगे। और साथ साथ माशी खुद इन्हिसारी के हवाले से बात करें यानी कि सेल्फ सफिशेंसी के हवाले से देखें तो वैल्यू एडिशन इज़ द सोल्यूशन कि हमारी लोकल मार्केट के अंदर वैल्यू एडिशन होनी चाहिए और साथ साथ जितना ज़्यादा मजबूत सप्लाई चेन होगी उतना ही हमारे पास ऑप्शंस मज़ीद बढ़ेंगे। तो आज हम ये भी बात करेंगे कि जो हमारे पास मकामी इंडस्ट्रीज़ हैं या लोकल इंडस्ट्रीज़ हैं और लोकल जो डिमांड है उसको कैसे फुलफ़िल किया जाएगा। आज हम ये बात कर रहे हैं। वहीं SIFC के हवाले से बात करेंगे। SIFC का रोल बहुत ज़्यादा मजबूत है इकॉनमी को बेहतर करने के लिए, इकॉनमी का पहिया चलाने के लिए। और ज़्यादातर हम ये देख रहे हैं कि जितने इन्वेस्टर्स आ रहे हैं उनके लिए कितनी ज़्यादा आसानी पैदा की गई है। एक SIFC का रोल बहुत इंपॉर्टेंट है, आज हम ये भी बात करेंगे। और पाकिस्तान रेलवे के हवाले से आपको बताएं कि इंटरनेशनल इन्वेस्टर्स के लिए नए मौके या अपॉर्चुनिटीज़ मौजूद हैं। आज के प्रोग्राम में डिटेल डिस्कशन करेंगे। उससे पहले दूसरी रिपोर्ट है वो देखते चलते हैं स्टॉक एक्सचेंज के हवाले से, खासकर जिस तरीके से यंगस्टर्स की पार्टिसिपेशन हुई है और 4000 अबव पॉइंट्स इस 2 दिन के अंदर अंदर मार्केट ने पंच किए हैं। लेट्स हैव अ लुक। पाकिस्तान में मौजूदा हुकूमत की ठोस मुआशी पॉलिसियों और मौसर इस्लाहात के नतीजे में मुल्क में मैक्रो इकनॉमिक इस्तेहकाम की राह हमवार हुई है। हुकूमती इक़दामात की बदौलत पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज इस वक्त बेहतरीन कारकर्दगी का मुजाहरा कर रही है। गुज़िश्ता 3 बरसों के दौरान पाकिस्तानी स्टॉक मार्केट ने डॉलर की बुनियाद पर सालाना 66% मुनाफा फराहम किया, जो खित्ते की दीगर मार्केटों के मुकाबले में सबसे ज्यादा है और ये
मुल्क पर सरमायाकारों के बढ़ते हुए एतमाद का वाज़ेह सबूत है। अरब न्यूज की रिपोर्ट के मुताबिक मुल्क में बढ़ते हुए मुआशी इस्तेहकाम ने जहां रिवायती सरमायाकारों को मुतवज्जे किया है, वहीं पाकिस्तानी नौजवानों की एक बड़ी तादाद भी अब कैपिटल मार्केट का रुख कर रही है। रवा माली साल के दौरान अगस्त से मई तक 1,80,000 से जायद नए रिटेल सरमायाकार पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में रजिस्टर्ड हुए हैं। इंतहाई खुश आइंद बात यह है कि इन नए सरमायाकारों में 41% तादाद 18 से 30 साल की उम्र के नौजवानों की है, जिनकी कुल तादाद 74,629 रिकॉर्ड की गई है। मुल्क की तारीख में पहली बार पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में माहाना औसतन 15,000 नए अकाउंट्स का इजाफा हो रहा है और इनमें से तकरीबन 40% डिजिटल और रिटेल अकाउंट्स नौजवान नस्ल के हैं। इक़्तिसादी माहिरीन का मानना है कि नौजवानों की ये भरपूर शिरकत हुकूमत की डिजिटलाइजेशन और मालियाती शमूलियत के विजन की कामयाबी को जाहिर करती है। मजबूत मुआशी आशारिये और नौजवानों का ये एतमाद इस बात की नवीद है कि पाकिस्तान की कैपिटल मार्केट और मुल्क की मईशत का मुस्तकबिल इंतहाई रोशन और पायदार है। जी, रिपोर्ट आपने देखी। इन तमाम चीज़ों पर बात करेंगे। वी हैव अ गेस्ट इन लाहौर स्टूडियोज़। हमारे साथ मौजूद हैं जवाद रिजवी साहब। आप एनालिस्ट भी हैं, एक्सपर्ट भी हैं, उनको वेलकम करते चलते हैं। अस्सलाम वालेकुम जवाद साहब, वेरी वार्म वेलकम इन द शो। सबसे पहले आपसे रिपोर्ट के हवाले से भी पूछूंगी। स्टॉक एक्सचेंज के जो तमाम हम कह सकते हैं कि इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटीज़ हैं वो पूरी दुनिया जानती है। खासकर हम देख रहे हैं यंगस्टर्स की पार्टिसिपेशन बढ़ रही है, और अगर हम आउटपुट देखें इस साल का तो वो बहुत ही हेफ्टी अमाउंट देखा जाता है, जो कि तमाम दुनिया की जो स्टॉक एक्सचेंजेस हैं उसके मुकाबले में कई ज़्यादा है। तो क्या कहेंगे स्टॉक एक्सचेंज की इस कामयाबी के और ख़ासकर पाकिस्तान के जो इस हिस्टोरिक माइलस्टोन के हवाले से? जी वालेकुम सलाम नताशा। अभी हमने कुछ दिन पहले भी प्रोग्राम में बात डिस्कस की थी कि जब हमारे चेयरमैन सिक्योरिटी एक्सचेंज कमीशन पाकिस्तान PSI से गए थे पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज, तो वहाँ पे उन्होंने कहा हम डिजिटल प्लेटफॉर्म लॉन्च करने लगे हैं और जिसमें एक प्लेटफॉर्म के ऊपर ट्रेडिंग आसान हो जाएगी सबके लिए। तो अब ये वो चीज़ें हैं, अगर आप देखेंगे हमारी जो आज यूथ है तो उसके हाथ में स्मार्टफोन है और वो अपना तमाम काम जो है उस स्मार्टफोन से कर रही है। वो अपनी तालीम भी उससे से ले रही है, वो अपनी इन्वेस्टमेंट भी उसी से करना चाहती है, वो अपनी कोई भी डे टू डे यूजेज है, उन्होंने अपनी ग्रॉसरी शॉपिंग करनी है, ऑनलाइन शॉपिंग कर लेते हैं, उन्होंने कहीं जाना है राइड हेल बुक कर लेते हैं। तो ये इस सारी चीज़ें जो है उसके स्मार्टफोन के अंदर हैं। तो उस स्मार्टफोन को अब उनको उसमें बिज़नेस के अंदर भी लेके आना एक इम्पॉर्टेंट फीचर है कि अगर आप स्टॉक मार्केट की जो ट्रेडिंग है उनके प्लेटफॉर्म पे, डिजिटल प्लेटफॉर्म उनके स्मार्टफोन पे आ जाती है, तो नेचुरली ये इसको एक बिग पुश मिलता है। और जो अभी नंबर शेयर किए रिपोर्ट के अंदर, उसके अंदर हमने बताया कि 11 महीने के अंदर हमारी जो स्टॉक मार्केट में न्यू इन्वेस्टर्स आए तो उसमें जो यंग इन्वेस्टर्स हैं वो 40% उनका शेयर है, 41% शेयर है। जो हमारी इसमें जो डिजिटल प्लेटफॉर्म पे वो बताया 40% है। ये वो चीज़ें हैं जो दिखाती हैं कि हमारा जो नौजवान है, जो यूथ है, इट इज़ वेरी पॉजिटिव, ऑप्टिमिस्टिक फॉर देयर फ्यूचर, और वो अपनी इन्वेस्टमेंट्स करना चाहता है प्लेटफॉर्म्स पे, डिजिटल प्लेटफॉर्म्स पे, जिससे उसको अपॉर्चुनिटी मिले, ग्रो करने का मौका मिले। अब ये अपॉर्चुनिटी गवर्नमेंट ने प्रोवाइड करनी है, स्टेक होल्डर्स के साथ मिलके ऐसे प्लेटफॉर्म प्रोवाइड किए जा रहे हैं जिससे हमारी जो है यूथ उसको डायरेक्ट एक प्लेटफॉर्म मिल जाए, एक जिसे कहते हैं पाथ मिल जाए, इसके अंदर वो अपनी इन्वेस्टमेंट करके आगे चल सकें। अब मैं ये जो अभी हमने बात की नंबर्स की, हमने 11 महीने के नंबर्स की बात की, तो इसके अंदर एक चीज़ ध्यान में रखें कि ये परफॉर्मेंस, ये ग्रोथ बहुत ज़्यादा होनी थी अगर बीच में ईरान अमेरिका वॉर वाला एक गैप ना आता। हमने जब ईरान अमेरिका वॉर शुरू हुई तो उससे पहले पाकिस्तान स्टॉक मार्केट हम डिस्कस कर रहे थे कि 2 लाख का जो साइकोलॉजिकल बैरियर है वो क्रॉस कर जाएगी, लेकिन जब वो ग्लोबल क्या नाम है क्राइसिस हुआ, इकोनॉमिक क्राइसिस हुआ वॉर के नतीजे में, तो हमने देखा कि हमारी स्टॉक मार्केट करेक्ट हुई और डाउनवर्ड गई। लेकिन वो देखें जैसे ही हम वॉर से निकले हैं, पाकिस्तान की मुफाहमती जो कोशिशें थी जंग को ख़त्म करवाने के लिए, और दुनिया हमने बैठ के देखा कि पाकिस्तान ने मुफाहमत करवाई और जंग ख़त्म करवाई, तो हमारी स्टॉक एक्सचेंज जिस जगह से रुकी थी उसी जगह से वापस चलना शुरू हुई। और अब ये 1,84,000 का साइकोलॉजिकल बैरियर, 84,500 का साइकोलॉजिकल बैरियर क्रॉस कर लिया है। और मुझे ये उम्मीद है कि हम आने वाले दिनों में देखेंगे कि जैसे दुनिया में जो पीसफुल चीज़ें क्रिएट हो रही हैं, दुनिया में पीस क्रिएट हो रहा है और तमाम मुल्क बैठ के बातचीत कर रहे हैं कि जो मामलात हैं, जो झगड़े हैं, जो मसाइल हैं, उनको बैठ के टेबल पे हल किया जाए, तो उसका इम्पैक्ट पॉजिटिव पाकिस्तान पे भी नज़र आ रहा है। और हम देखेंगे आने वाले दिनों में, हम उम्मीद करते हैं कि ये जो 2 लाख का साइकोलॉजिकल बैरियर जो जंग से पहले हम सोच रहे थे कि अगले 1-2 हफ्ते में क्रॉस कर जाएगा, वो आने वाले दिनों में, महीने में, 1.5 महीने में वो इंशाल्लाह कवर कर जाएगा। और इसमें मेजर शेयर जो है फिर हम बात करते हैं कि हमारी यूथ का है, क्योंकि अब यूथ को प्लेटफॉर्म्स चाहिए इन्वेस्टमेंट्स के लिए, यूथ को अपनी ग्रोथ के लिए कोई अपॉर्चुनिटीज़ चाहिए।
और इससे अच्छा इजी प्लेटफॉर्म नहीं हो सकता कोई, जैसे हमने पहले भी डिस्कस कर रही थी, आप भी बात कर रही थी कि जो सेविंग है वो स्टॉक मार्केट में जाती है। जैसे जैसे हमने देखा कि हमारा मार्कअप कम हुआ, तो मार्कअप कम होने का नतीजा ये देखा लोगों ने फिक्स इनकम निकाली और दोबारा वो स्टॉक एक्सचेंज में जाना शुरू हुए। तो ये वो बैरोमीटर्स हैं, फंडामेंटल्स जो स्टॉक मार्केट को पुश करते हैं। अभी आप एक चीज़ और देखेंगे कि आपने देखा कि ग्लोबल गोल्ड प्राइसेस जो हैं वो डाउनवर्ड ट्रेंड पे हैं। तो जो इन्वेस्टर्स गोल्ड में गए थे वो गोल्ड से अपने आप को अपनी पोजीशन ऑफ करेंगे और वो फिर देखेंगे कि वेयर दे हैव टू इन्वेस्ट। और स्टॉक मार्केट जो है एक अच्छी अपॉर्चुनिटी है, अच्छी प्लेस है टू मेक इन्वेस्टमेंट, टू गेन रिटर्न्स, और एक अच्छे स्मूथ प्लेटफॉर्म के ज़रिए आप ये काम कर सकते हैं। तो ये मेरे ख्याल में पाकिस्तानी स्टॉक मार्केट के लिए अच्छी खुशाइन बातें हैं कि आने वाले दिनों में आप देखेंगे इसमें और बेहतरी और तेज़ी से ग्रोथ नज़र आएगी। कुछ अपडेट्स भी मौजूद हैं, वो भी हम अपने नाजरीन को दिखाते चलते हैं। आज की हाइलाइट्स क्या रही स्टॉक एक्सचेंज की, लेट्स हैव अ लुक कि किस तरीके से मार्केट ने परफॉर्म किया और खासकर वॉल्यूम लीडर्स क्या क्या रहे आज की मार्केट के, देखते चलते हैं। 100 इंडेक्स अपडेट्स में ओपन हुई मार्केट 1,84,050.1 के लेवल पर। हायर साइड पे मार्केट गई 1,85,890.52। आप देख सकते हैं हायर साइड पे मार्केट में कितना पोटेंशियल नजर आ रहा है। लोअर वाज 1,84,214.79 एंड फाइनली क्लोजर रहा 184,520.96 का, यानी कि 470.86 की स्टेबिलिटी के साथ आज की मार्केट की परफॉर्मेंस रही। नेक्स्ट हमारे पास वॉल्यूम लीडर्स भी मौजूद हैं, वो भी देखते चलते हैं। आज की मार्केट में ओनली वन स्क्रिप्ट बीइंग इन रेड टेरिटरी। TPLP इस लिस्ट को लीड कर रहे हैं 0.51 के इजाफे के साथ। 11.23 पे क्लोजर। 84.69 मिलियन शेयर्स ट्रेड किए गए। बैंक ऑफ पंजाब सेकंड स्कॉर पे 0.46 का इजाफा देखा गया। 36.77 पे क्लोजर रहा एंड 59.3 मिलियन शेयर्स का कारोबार रहा। थर्ड स्कॉट पे साइनर्जी 0.18 का गेन। 8.39 पे क्लोजर। 40.05 मिलियन शेयर्स ट्रेडेड। ब्लू एक्स 0.64 का डिक्लाइन देखा गया। 8.52 पे क्लोजर रहा। 36.07 मिलियन शेयर्स का कारोबार रहा एंड TPLP के राइट शेयर्स हैं 0.11 का इजाफा। 10.64 पे क्लोजर। 31.25 मिलियन शेयर्स ट्रेडेड। आज के दिन के आप देख सकते हैं वॉल्यूम लीडर्स, कुछ अनकन्वेंशनल स्क्रिप्ट्स भी सामने आ रहे हैं और ज़्यादातर थर्ड टियर एंड सेकंड टियर स्क्रिप्ट्स हम देख सकते हैं जो कि आज के दिन की हमने वॉल्यूम लीडर्स में देखे। इट मींस कि मार्केट में ऑल इन ऑल अक्रॉस द बोर्ड जो स्क्रिप्ट्स नहीं भी चल रहे थे वो अब इस तेज़ी के अंदर मजीद वर्कआउट करते हुए दिखाई दे रहे हैं। डिटेल्स हम आज बात कर ही रहे हैं, वहीं SIFC के रोल के हवाले से भी बात करते हैं। SIFC जब इस एपेक्स बॉडी का इनेकाद किया गया था या ये जब बनाई गई थी तो उस वक्त गोल ये अचीव करना था कि मुल्क के अंदर FDI की कमी है और कुछ 5 सेक्टर्स को हाईलाइट किया गया, जिसमें एग्रीकल्चर, माइनिंग एंड मिनरल रखा गया, जिसमें फार्मास्यूटिकल भी रखा गया, जिसमें हमने देखा कि डिफेंस प्रोडक्शन भी रखा गया, IT रखा गया, एग्रीकल्चर एंड लाइव स्टॉक दोनों ही सेक्टर को एक करके रखा गया। इट मींस के ये जो सेक्टर्स थे इनके पोटेंशियल को, यानी कि इनकी जो परफॉर्मेंस है उनको मद्देनजर रख के और फिर उसके बाद इन सेक्टर्स को टारगेट किया गया कि किस तरीके से इनकी परफॉर्मेंस को बेहतर किया जा सकता है। फिर हमने इस 2 साल के अंदर, 2.5 साल के अरसे के अंदर ये देखा कि एग्रीकल्चर सेक्टर के अंदर जो कि हम ये देख रहे थे काफ़ी चीज़ें हम इंपोर्ट ही कर रहे थे, उसके बाद हमने वीट के हवाले से, कॉटन के हवाले से चीज़ें बेहतर होते हुए देखी। खासकर इस चीज़ को भी रूल आउट नहीं किया जा सकता कि नेचुरल डिज़ास्टर, क्लाइमेट चेंज या फ्लड की सूरत हाल जो है वो बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट करती हुई दिखाई दी। बावजूद इसके काफ़ी हद तक हम पहले की पोजीशन को अगर देखें तो उससे काफ़ी बेहतर दिखाई देते हैं, लेकिन अभी भी बहुत ज़्यादा काम होना है। फार्मास्यूटिकल के हवाले से बात करें, फार्मास्यूटिकल में भी बहुत काम किया गया, एक्सपोर्ट के नंबर्स को देखा गया, नई मार्केट्स टैप की गई और साथ साथ ये भी देखा गया कि किस तरीके से इस सेक्टर की एक्सपोर्ट को मज़ीद बढ़ाया जा सकता है, कौन से एरियाज़ हैं जिनमें हम मज़ीद एक्सपोर्ट कर सकते हैं, उनके हैबिटाट पे रिसर्च की गई और फिर उसके बाद एक्सपोर्ट के नंबर्स बढ़ाने के लिए फार्मास्यूटिकल जो तमाम इंडस्ट्रियलिस्ट हैं और तमाम इंडस्ट्रीज़ हैं उनसे मुलाकातें की गई। गवर्नमेंट ने काफ़ी कीन होकर इस सेक्टर पर भी तवज्जो दी। फिर आगे बढ़ते हैं, IT सेक्टर के हवाले से बात करते हैं। IT सेक्टर को देखा गया, IT सेक्टर के अंदर भी बहुत पोटेंशियल था, इसकी ग्रोथ को कैसे मल्टीप्लाई किया जाए। फ्रीलांसर्स भी हैं, हैंडफुल कंपनीज हैं स्टॉक एक्सचेंज के अंदर। फिर उसके बाद हमने ये देखा कि किस तरीके से मजीद एक्सपोर्ट किया जा सकता है, अपने क्वालिटी वर्क को कैसे बढ़ाया जा सकता है। तो वो दिन और आज के दिन में आप देख सकते हैं कि IT की एक्सपोर्ट भी अब बढ़ती हुई दिखाई दे रही है, $3 बिलियन से तजावुज़ कर गई है। इट मीन्स कि हमारे पास अभी मजीद पोटेंशियल मौजूद है, हर साल हम अपने गोल्स को अचीव कर रहे हैं। अब बात करते हैं माइनिंग एंड मिनरल सेक्टर की। माइनिंग एंड मिनरल सेक्टर के अंदर हमने बहुत ज़्यादा एक फर्स्ट टाइम इस सेक्टर को टैप किया। बैरक गोल्ड, रेकोडेक,
انویسٹرز جب آئے, نیو انویسٹرز نے بتایا کہ کس طریقے سے پاکستان میں اتنا کام ہو رہا ہے, اتنے ریئر منرلز بھی موجود ہیں اور اتنا مائننگ اینڈ منرل کا پوٹینشیل ہے. تو اس پوٹینشیل کو نہ صرف ہم دیکھ رہے ہیں بلکہ پوری دنیا نے اس کو دیکھا اور اب اس کے اوپر کام ہوتا ہوا دکھائی دیا. اور اس میں پنک سالٹ کے حوالے سے اگر ہم اسپیسیفکلی بات کریں تو پنک سالٹ کے خزانے ہمارے پاس موجود ہیں, اور پاکستان ایک بلیسڈ کنٹری ہے جس کے پاس پنک سالٹ کے خزانے ہیں, اور اس کو کیسے ایکسپورٹ کیا جائے گا, کس طریقے سے مارکیٹ کیا جائے گا, کیسے اپنی جو ہم کہہ سکتے ہیں صلاحیتوں کو یوٹیلائز کیا جائے گا. تو آج کے دن ہم جہاں اتنی ڈسکشن کر رہے ہیں وہاں ہم مائننگ اینڈ منرل سیکٹر کے ایک اسپیسیفک پنک سالٹ کے حوالے سے بھی بات کریں گے. وی ہیو اے گیسٹ اوور زوم, ہمارے ساتھ موجود ہیں مبارک علی صاحب. آپ بزنس مین بھی ہیں, انالسٹ بھی ہیں, ان کو ویلکم کرتے ہیں. السلام علیکم مبارک, ویری وارم ویلکم ان دا شو. سب سے پہلے یہ بتائیے کہ ہم پنک سالٹ کے حوالے سے بات کر رہے ہیں. مائننگ اینڈ منرل سیکٹر کو میں پورا پہلے ایک ڈسکس کرنا چاہتی ہوں. کیسے دیکھتے ہیں آپ مائننگ اینڈ منرل سیکٹر کو؟ ونس اپون اے ٹائم جب ایس آئی ایف سی ایپیکس باڈی بنی تھی, اس کے بعد ایک بہت زبردست سی ایک کانفرنس ہوئی تھی جس نے پوری دنیا میں مائننگ اینڈ منرل سیکٹر کو جو کہ پاکستان نے ٹیپ کیا ہے اس کے حوالے سے یہ فرسٹ آپ مارکیٹنگ اسٹنٹ دیکھ لیں یا فرسٹ آپ یہ دیکھ لیں کہ کس طریقے سے پاکستان نے اپنی برانڈ کو لانچ کیا تھا. تو یہ کہنا غلط نہیں ہوگا کہ مائننگ اینڈ منرل سیکٹر کو پوری دنیا کو بتا دیا تھا کہ کس طریقے سے پاکستان میں کام ہو رہا ہے اور آنے والے دنوں میں ہو سکتا ہے, اور انویسٹرز بھی آئے تھے. تو یہ اس کے بارے میں بتائیے گا. بالکل, تھینک یو فار ہیونگ می. وعلیکم السلام. آئی کین اٹیسٹ ٹو دیٹ. ہمارا ایک پروجیکٹ ہے دیٹ از fully intertwined with میں آپ کو یہ کہوں گا not the pink salt industry but Pakistan's Himalayan rock salt industry, because اس کا جو بھی کلر ہے, pink ہو, white ہو, red ہو, it's valuable. So we worked on the project for quite a bit of time. لیکن I will say کہ 2023 میں جب مائننگ سمٹ ہویا اور جو ایس آئی ایف سی کی سائملٹینیسلی اس کے ساتھ ایک پلیٹ فارم لانچ ہوا, اس کے بعد جنرلی اسپیکنگ دنیا کی ایئر ویوز میں میسیج ضرور گیا. اور پھر ہماری جیسی جو کمپنیز ہیں, میریکل سالٹ ڈیولپمنٹ کارپوریشن, ہماری جوائنٹ وینچر ہوئی ود پی ایم ڈی سی پاکستان منرل ڈیولپمنٹ کارپوریشن, اور ہم نے ایک پلیٹ فارم بنایا پاک سالٹ کارپوریشن, جو پاکستان کی یہ جو ایک قیمتی ریسورس ہے اس کو پراپرلی, ٹرانسپیرنٹلی اور ایتھیکلی دنیا میں مانیٹائز کرے. بیکاز اس کے جو ہمیں مارکیٹس میں نمبرز نظر آ رہے تھے, وہ اس کی جو ریٹرن پاکستان میں چھوڑ رہے تھے, اٹ واز اے پرابلم دیٹ واز کلیئرلی گلیئرنگ ٹو اس. تو آئی وڈ سے کہ ایس آئی ایف سی کی جو پلیٹ فارم جب ڈیزائن ہوا اس میں ہمیں ایک ایز این انویسٹر کمفرٹ ملا. اور میں آپ کو فرسٹ پرسن ویو سے یہ چیز بتا سکتا ہوں, ویئر آئی have been for the last 2 years I've had the privilege کہ میں نے ایس آئی ایف سی کے ساتھ کام کیا on our project, so I can give you a first person view of it. ایک آپ کو آرگنائزڈ اور ایک اسپیڈ والا پلیٹ فارم ملا ایز این انویسٹر, جس میں ہم اپنے ڈیٹا اور انالیٹکس کے ساتھ جب اپنی پرابلمس یا جو ہرڈلز ہیں سسٹم میں وہ پریزنٹ کرتے ہیں کہ یہ ہرڈلز یا یہ پرابلمز ہیں جو سسٹم میں ایگزسٹ کرتی ہیں یا پالیسیز میں, ان پر ہمیں پازیٹیو سگنلز ملتے ہیں کہ جی آپ اف دا ڈیٹا اینڈ دا لاجک پوائنٹس ٹو اٹ, اور یہ پاکستان کے لیے جو پاکستان کی اکانومی ہے اس کی باٹم لائن کو بھی پروٹیکٹ کریے آپ کی انویسٹمنٹ, اور ایز این انویسٹر آپ کو آر او آئی بھی مل رہا ہے. تو وہ بیلنسنگ ایکٹ ایس آئی ایف سی نے بہت آئی وڈ سے کانفیڈنس دیا ہے کہ وہ بیلنسنگ ایکٹ ایک پاکستان میں ڈیمونسٹریٹ ہو رہا ہے کہ ہاؤ ٹو اٹریکٹ انویسٹرز اینڈ ایٹ دا سیم ٹائم look out for the state's interest. So as far as mining is concerned, I would just add mining as a whole, دنیا میں 2 نظام ہے mining کے جو dominant ہیں, اور as a country I think پاکستان کو as a businessman and being in my career in this industry for now the last decade plus, I can attest to this that 2 systems ہیں. ایک western system ہے جو resource کو locate, survey اور اس کو مانیٹائز کرنے کے اوپر کھڑا ہوا ہے, اس کو اپنی فائنینشیل بیکنگ دیتا ہے تھرو انسٹیٹیوشنل انویسٹمنٹ. اور ایک چائنیز ماڈل ہے جس میں ایکچولی ایکسٹریکشن ہوتی ہے اور ریونیو اسٹریمز پیدا ہوتی ہیں. ہمارا جو پروجیکٹ ہے ود دا ورچو آف ایس آئی ایف سی اینڈ انڈرسٹینڈنگ کہ پاکستان ہیز ٹو سرو ایز اے بیلنس
between both of these types of dominant mineral philosophies in the world, the Western philosophy or Chinese philosophy, we were able to execute milestone after milestone in which now we have humne Western institutional tactics اور جو مائننگ کے لحاظ سے مانیٹائزیشن ٹیکٹکس اور جو چائنیز اور جو انڈسٹریل ٹیکٹکس ہیں ایکسپورٹ کے ایکسٹریکشن اور ایکسپورٹ کے ان کو ایک پلیٹ فارم میں کمبائن کر کے پاکستان میں ہم لے کے آ رہے ہیں ان اے ون آف ون پروجیکٹ. سو دس اچیومنٹ آف برنگنگ Americans and Chinese to work together, Americans اور Chinese ایک ساتھ مل کے پاکستان آپ یہاں پہ بتائیے گا کہ کس طریقے سے آپ یہ پروجیکٹس کے حوالے سے بتا رہے ہیں تو کتنا زیادہ ایف ڈی آئی ہم اس جو ایک ہم کہہ سکتے ہیں اس مارکیٹ کو ٹیپ کرنے کے بعد یا اس سیکٹر کو ٹیپ کرنے کے بعد ہم نے اکٹھا کیا ہے, یعنی کہ ایس آئی ایف سی کا بھی کوپریشن شامل ہے اس میں, سب کی ایفرٹ ہے, اور آپ نے جوائنٹ وینچرز کا بھی ذکر کیا, تو ہم کتنی ایف ڈی آئی لا چکے ہیں اب تک؟ ہماری جو انویسٹمنٹ اسکوپ ہے پروجیکٹ جو فیزیبلٹی سٹیج میں ابھی انٹر ہو گیا ہے اور اپنا پائلٹ پروگرام شروع کر رہا ہے, اس کی $200 million منیمم انویسٹمنٹ اسکوپ ہمیں نظر آ رہا ہے, اور ہم نے وہ کمٹ کر دیا ہے آن پینڈنگ آن جسٹ فائنل ویریفیکیشنز آف دی فیزیبلٹی اسٹڈی. ہاؤیور جو اس کی جو ریٹرنز آف انویسٹمنٹ ہے پاکستان کے لیے فار دا نیکسٹ 50 odd years, we believe the industry can be one of the leading industries in Pakistan and present billions of dollars of revenue. And میں یہ conservatively آپ کو کہہ رہا ہوں, اس کی جو actual value ہے اگر آپ دیکھیں دنیا میں ایک ہمالین سالٹ جو ہے وہ ایک خود ہی برانڈ بنا ہوا ہے بالکل, اور ہم نے اس کو کبھی ابھی تک ہم نے اس کو یوٹیلائز نہیں کیا. ہماری کمپنی اور ہمارا مشن یہ تھا کہ ہم اس چیز کو سورس کو اس برانڈ کا بینیفٹ دیں. تو یہ جو پلیٹ فارم ہے وی پروجیکٹ کہ اٹ ول برنگ ملٹیپل بلینز آف ڈالرز آف ریونیو بیک ٹو پاکستان. اینڈ اس کا پورا کانسیپٹ یہ ہے ٹو سرو ایز این ایگزامپل, بیکاز ایس آئی ایف سی ابھی 3 سال ہوئے ہیں ایس آئی ایف سی کو, اینڈ آئی ہیو ٹو بی آنیسٹ to expect a department to not only create projects but solve existing projects and conceive new projects and project new projects. یعنی کہ اتنا کام ایک نئے ادارے کو کرنا and they're doing it, اور آپ کو اس کے ریزلٹس ہر ڈیفیکلٹ جاب. اچھا مبارک, ایک چیز اور یہ بتائیے کہ جہاں ہم پنک سالٹ کے حوالے سے اتنی ایفرٹس کر رہے ہیں, وہیں یا ہمالین سالٹ جیسے آپ نے کہا, تو ہمارے پاس ایکسپورٹ کے حوالے سے کیا جو ایک پلیٹ فارم ہے یا پھر ایک فریم ورک ہے, کیا وہ بھی تیار کیا ہے؟ کیونکہ ہمارے پاس ہی یہ موجود ہے, یعنی کہ یہ جو ایک ہم کہہ سکتے ہیں کہ ہمالین سالٹ یا پنک سالٹ جو ہے وہ صرف ہمارے ہی ملک کے اندر ہے. آپ نے کہا کہ برانڈ اب ہم بنانا چاہتے ہیں, بنانے جا رہے ہیں, لیکن اب تک کوئی اس کے اوپر خاطر خواہ اتنا بڑا کام نہیں ہوا جس کی وجہ سے اس کی ایکسپورٹ را فارم میں رک سکے. تو پلیز ذرا ہمارے ناظرین کی, ہمارے ویئرز کی آگاہی کے لیے یہ بتائیے گا کہ اب را فارم میں ایکسپورٹ ہوتا ہے یا ہم اس کو برانڈ بنا کے ویلیو ایڈیشن کر کے ایکسپورٹ ہی کریں گے, اس کے علاوہ ہم اسے را سالٹ نہیں کریں گے ایکسپورٹ؟ لیکن دنیا, یہ ایک بہت کی کویشچن آپ نے پوچھا ہے. دنیا میں جب آپ نے اپنی سپلائی چین کو ویریفائی کرنا ہوتا ہے تو آپ کو اپنی سورس کی اکاؤنٹیبلٹی کرنی ہوتی ہے. یعنی کہ جتنا نمک ہم نکال رہے ہیں اس کی اکاؤنٹیبلٹی آل دا وے تھرو آپ کے نمبرز کے لیے, آپ کے انالیٹکس کے لیے, اور آپ کے پروجیکٹ اور آر او آئی کے لیے, اور پبلک کے لیے جس کی یہ ریسورس ہے, دا پیپل آف پاکستان, ان کے لیے اٹ از امپورٹنٹ فار دیم ٹو سی. سو آر پروجیکٹ از ڈیزائنڈ مائنڈ ٹو کنزیومر. ہم نے وہ پلیٹ فارم تیار کیا جدھر آپ کو اسٹیپ بائی اسٹیپ ریونیوز ایک ٹرانسپیرنٹ طریقے سے نظر آ رہے ہیں, اور وہ ریٹرن اس کا جو پروفٹ ہے وہ پاکستان کو ان 10-fold واپس جا رہا ہے. ویئر جو را سالٹ, ابھی آئی ول بی فرینک ود یو, یس یہ ریسورس ابیوز ہوئی ہے فار دا لاسٹ 15 to 20 years, اور اس کی جو مارکیٹ میں لیکیج ہوئی ہے ان ڈفرینٹ ویریس ایسپیکٹس, اس کی مس مینجمنٹ کی وجہ سے there was many hurdles to cross, but finally before the ship was totally sunk, ایک responsible ethical mining یعنی کہ traceability والا ایک پلیٹ فارم تیار ہوا ہے جس میں ہم مائن سے لے کے کنزمپشن تک ٹریسیبلٹی رکھ رہے ہیں, اور اسی پروسیس کے اندر ہم ویریفائی کرتے ہیں کہ جی اتنے ریزروس تھے اس مائن کے اندر, یہ آپ کی پیپل آف پاکستان, گورنمنٹ آف پاکستان کی ریسورس ہے. اگر آپ ہمارے ساتھ جوائنٹ وینچر کر رہے ہیں تو اتنا نمک ادھر ویریفائی ہوا ہے گلوبل اسٹینڈرڈس کے مطابق, اور اتنا نمک ہم نے نکالا ہے, اور اتنا نمک پورٹ میں جو ہے پروسیس ہو کے پورٹ سے باہر گیا ہے ود اے منیمم ویلیو آف 10 50 5 times more than what
the value has been, jo raw salt nikal raha hai. So just like any other industry, it is a new industry, and it's easy to highlight the problems. Providing the solution is very hard, and our project is a representation of that solution. And we have to give credit to SIFC, the Ministry of Petroleum, Pakistan Mineral Development Corporation, कि उन्होंने इस responsibility को head on लिया और कहा okay, from this point on हमारा pilot program अब launch हो रहा है इस project के लिए, और अब हम इसके initial stages में revenue testing और mine to consumption जो revenues दिखा सकेंगे वो सारों के लिए available होंगे, because as investors we want to make sure that we have the return of investment and also that the bottom line of the country is being met. और इस resource को आप हर resource से अलग रखें. ये हमारी वाइड resource है जिधर हमारी एक geographic इसके ऊपर control है. तो अगर हम इस resource के लिए अच्छी policies inland नहीं set कर सकते और जो industry है Himalayan salt की वो इस चीज़ का advantage नहीं ले सकती कि अब एक standardized तरीके से salt बाहर जा रहा है और added value के साथ जा रहा है, then that would have been a very a negative impact on global investment and attraction towards Pakistan. But our platform, Pakistan is the only country जो Himalayan salt को produce कर रही है. इसके अलावा कोई country नहीं है जो कि ये produce कर सकता है pink salt या Himalayan salt. Absolutely. दुनिया में बहुत salt resources हैं, लेकिन दुनिया में over the last आपके naturally 15 साल से एक कुदरतन सी सॉल्ट जो है उसमें जो माइक्रोप्लास्टिक्स की पोल्यूटेंट्स नज़र आई हैं उसकी वजह से एक नेचुरल जो कंजम्पशन है अमेरिका जैसे मार्केट्स में जिधर आई एम सिटिंग राइट नाउ, इधर एक कंज्यूमर ड्रिवन अफेक्ट होया. जो कंज्यूमर्स थे उन्होंने जाके इस रिसोर्स को बेसिकली ढूंढा और दुनिया की सबसे बड़ी मार्केट में इसको एक प्लेटफॉर्म दिया, यानी कि ये अब एक मेन स्ट्रीम आइटम है जो आपके टूथपेस्ट में भी है, आपकी चैपस्टिक में भी है, आपके पॉपकॉर्न में भी है और आप इसको अपने खाने में भी डालते हैं और अगर आपका घोड़ा भी है वो भी इसको चाट सकता है. और तो इस चीज़ को अंडरस्टैंड करना कि इसकी डिमांड जो दुनिया में है और इसकी जो पाकिस्तान में अवेलेबिलिटी एक्सक्लूसिविटी है उसको कैपिटलाइज करना और उसको मोनेटाइज करना प्रॉपर्ली, दैट वाज द मिशन एंड दैट्स व्हाट वी आर वर्किंग ऑन. एंड this year we are looking forward to the first major milestones of export for that mission. राइट, आपने काफ़ी डिटेल्स बताई हैं. मैं जवाद रिजवी साहब से पूछना चाहती हूँ और मैं मुबारक को ये कहना चाहती हूँ, घोड़ा तो नहीं लेकिन हमारे पास पैरट ज़रूर हैं, वो सॉल्ट ज़रूर चाटते हैं. मैं जवाद साहब आपसे पूछूंगी कि ये बताइए कि जहाँ SIFC के रोल की हम बात कर रहे हैं, इन्वेस्टमेंट के हवाले से बात कर रहे हैं, वही हम पाकिस्तान रेलवे के हवाले से इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटीज़ को देख रहे हैं. पूरी दुनिया के लिए यहाँ पर FDI के हवाले से अपॉर्चुनिटीज़ मौजूद हैं. गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने बहुत ज़बरदस्त फ्रेमवर्क बनाया है, इसके हवाले से क्या कहेंगे? जी नताशा, जब हम SIFC की बात करते हैं तो SIFC जब इनिशियली प्लेटफॉर्म बना तो उसका फोकस FDI था, लेकिन जब FDI और SIFC ने अपना काम शुरू किया तो अंडरस्टैंडिंग डेवलप हुई कि हमने जो लोकल इन्वेस्टर है उसको भी कॉन्फिडेंस देना है. जब हमारा लोकल इन्वेस्टर कॉन्फिडेंस दिया जाएगा, वो अपनी इन्वेस्टमेंट करेगा तो हमें FDI भी आएगी, फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट भी आएगी, फॉरेन इन्वेस्टर भी आएगा. इस चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए आपने देखा कि हमारा पीरियडिकली जो SIFC हमारे जो पाकिस्तान के बिज़नेस कम्युनिटी के बड़े हैं, जो बड़े बड़े कारोबारी लोग हैं, बड़े बड़े बिजनेसमैन हैं, उनसे मीटिंग्स करते हैं, उनसे पूछते हैं उनकी प्रॉब्लम्स क्या हैं, उनको किस तरह के चैलेंजेस का सामना करना पड़ रहा है. यही वजह है कि आप देखेंगे जब हमारा PIA प्राइवेटाइज हुआ तो जब इसकी बिड ओपन हुई तो हमारे लोकल ही इन्वेस्टर के कंसोर्शियम ने उसको बिड को हाईएस्ट बिड देकर उसको बाय किया और आज वो हम जब 1 जुलाई को उसकी ट्रांजेक्शन मुकम्मल हुई और हमारा प्राइवेट सेक्टर ने उसको टेक ओवर कर लिया. ये वो मैसेज है, ये सिग्नल्स हैं जो हमारी गवर्नमेंट की तरफ से SIFC के प्लेटफॉर्म से ये जा रहे हैं दुनिया को कि हम जो हैं कारोबार को प्राइवेट लोगों के हाथों में दे रहे हैं, हम प्राइवेट लोगों से कारोबार करवा रहे हैं. कम इन पाकिस्तान, मेक इन्वेस्टमेंट इन पाकिस्तान. तो सो मच सो जैसे हमने PIA की बात की, इसी तरह ही पाकिस्तान रेलवे जो है एक बड़ा ह्यूज पोटेंशियल लगता है इन्वेस्टमेंट के लिए. आपने बहुत दफ़ा सुना कि LM1 के ऊपर बात हो रही है, ML1 के ऊपर जो मेन लाइन 1 है हमारी कराची से पेशावर तक
جو ہونی ہے اس کے اوپر چائنیز انویسٹرز کی بات کی ہم نے. اس کے علاوہ ہم نے جو ہماری لوکل ٹرینز ہیں اس کے اوپر بات کی کہ وہ ہمارے آلریڈی ہمارا پرائیویٹ سیکٹر جو ہے ریلوے میں وہ ٹرینز آپریٹ کر رہا ہے. تو اس طرح جو ٹریک جو ہے اس کی بھی آپریشنس کے اوپر پرائیویٹ سیکٹر کو دے کے اس کے اوپر انویسٹمنٹس کروا کے آپریٹ کرنے کو ایکسپینشن کرنے کی باتیں ہو رہی ہیں. اور ایک بہت ہی, جیسے میں نے پی اے کی بات کی, ویسے ہی ریلوے ایک بہت ہی لوکریٹو انویسٹمنٹ اپارچونیٹی ہے بوتھ فار دا لوکل انویسٹرز اینڈ انٹرنیشنل انویسٹرز. کیونکہ ریلوے ہمارے یہاں ابھی تک انفارچونیٹلی ہم نے پچھلے 1.5 سے 2 ڈیکیڈس کے دوران دیکھا آفٹر 9/11 ہمارا ریلوے گریجولی بیک فٹ پہ جاتا گیا. ہمارا تمام جو کارگو ہینڈلنگ تھی وہ ہماری روڈ کے اوپر انفراسٹرکچر کے اوپر آ گئی. ہمارے کارگو گڈس جو جتنی تھی ساری ہماری ٹرکنگ کے اوپر آ گئی, جس کی وجہ سے ہمارا ریلوے نگلیکٹ ہوا. دنیا میں ریلوے جو ہے وہ مینلی کارگو کے لیے پریفر کیا جاتا ہے کیونکہ اس کی کوئک ڈلیوری ہوتی ہے, اس کی کیا نا کاسٹ ایفیشینٹ ہوتا ہے. تو یہ وہ اپرچونیٹیز ہیں, یہ وہ پوٹینشیلز ہیں جو گورنمنٹ پروجیکٹ کر رہی ہے انویسٹرز کو, انٹرنیشنل انویسٹرز کو, کہ بھائی پاکستان ریلوے میں دیر از اے ہیوج پوٹینشیل. ہمارا ایک بہت بڑا, کیونکہ ہماری کراچی پورٹ یا گوادر پورٹ جو ہے اس سے پورا ملک میں ڈاؤن ورڈ ہم نے موو کرنا ہے. جب ہماری یہاں سے ایکسپورٹس آنی ہے اس سے سارا موو کرنا ہے اپ ورڈ, تو اس کے لیے ایک بہت بڑی اپرچونیٹی جو ہے ریلوے میں کارگو کی ایک بہت اویلیبل ہے, اور اس میں انویسٹمنٹ کریں. اور آپ یہ دیکھیں گے کہ مجھے تو بہت امید ہے کہ کیونکہ جیسے بات کر رہا ہوں کہ ہماری جو لوکل انویسٹرز ہیں وہ بھی کچھ جو پیسنجر ٹرین چلا رہے ہیں وہ بھی اس میں انٹرسٹ لیں گے, اور انٹرنیشنل انویسٹرز چائنیز آر ویری کین ٹو میک انویسٹمنٹ ان پاکستان ریلویز. اور سو مچ سو جب آپ چائنیز انویسٹمنٹ کی بات کریں گے تو پاکستان کی ہسٹری ہے کہ پاکستان میں مختلف دور میں مختلف قسم کی انویسٹمنٹس ہوتی رہی ہیں. امریکن انجنس کی بھی انویسٹمنٹ ہوئی ہے, برٹش بھی انویسٹمنٹ رہی ہے, چائنیز بھی انویسٹمنٹ رہی ہے. تو پاکستان میں مختلف اوقات میں ریلوے میں ڈفرینٹ ٹائپ آف انویسٹمنٹس آتی رہی ہیں. تو آپ یہ دیکھیں گے کہ یہ جو اپرچونیٹیز پاکستان گورنمنٹ پریزنٹ کر رہی ہے اس میں لوکل انویسٹرز کے ساتھ فارن انویسٹرز بھی آئے گا. SIFC اپنے پلیٹ فارم سے ایفرٹ کر رہی ہے, گورنمنٹ اپنی جتنی پالیسیز ہیں جو لوکریٹو ٹو انویسٹرز ہیں, لوکریٹو ٹو انویسٹمنٹس ہیں, وہ بنا رہی ہے. اور اس کا نتیجہ ہم دیکھیں گے کہ جیسے ہم نے PIA میں دیکھ لیا اور آئندہ آنے والے دنوں میں ہمیں ریلوے بھی نظر آئے گا. رائٹ. اچھا مبارک, میں آپ سے پوچھنا چاہتی ہوں, کیا سمجھتے ہیں کہ منرل انڈسٹری جو ہے وہ پاکستان میں کیسے کام کر سکتی ہے, لوکل انویسٹرز کیسے آ سکتے ہیں اس کے اندر, اور کس طریقے سے آپ جو SME سیکٹر ہے اس کو تھوڑا سا ایک موٹیویٹ کر سکتے ہیں کہ منرل انڈسٹری کے اندر آئیں؟ بہت سارے منرلز ہیں اپارٹ فرام ہمالین سالٹ, ہمارے پاس اور بھی بہت سارے منرل ہیں, کیونکہ آپ نے صرف ایک جو منرل ہے اس کا اتنا پوٹینشیل بتایا, تو یقیناً جو ہمارے اتنے سارے منرلز ہیں اور پھر کچھ ریئر منرلز ہیں, تو کتنا پوٹینشیل ہو سکتا ہے اس کے اندر؟ دیکھیں, اس کا جو اسٹرکچرلی اس کی شروعات ہوتی ہے وہ آپ کے انسٹیٹیوشن سے ہوتی ہے, اور وہ ایجوکیشن سے بھی شروع ہوتی ہے. لیکن ایٹ دس اسٹیج ایز اٹس اے گروئنگ مارکیٹ اینڈ گروئنگ سیکٹر ان پاکستان, ہمیں جو ایک آرگنائز پاتھ ہے, ایوری ون شوڈ بی ویلکم ٹو جوائن دا منرل رش ان پاکستان. آپ نے سنا ہوگا امریکہ میں ایک گولڈ رش ہوا تھا, اور اس طرح ایسٹ سے لوگ ویسٹ گئے, اور انہوں نے ہاؤ وی اسٹڈیڈ کیا, انہوں نے جا کے ادھر پھر اپنے آپ کو بات بھی کیا اس پروسیس میں. سو پرائیویٹ سیکٹر ہیز ٹو لیڈ دا چارج. اور جب پرائیویٹ سیکٹر آپ کا انوالو ہوتا ہے لیکن ایک آرگنائز طریقے سے, یعنی کہ وہ اپنے انویسٹمنٹ جو ڈال رہے ہیں اس کو, وہ جو فورن انویسٹر ہے اس کے رسک کو منیمائز کریں, اور SIFC جیسے پلیٹ فارمس کو وہ کانفیڈنس دے رہے ہیں کہ وہ پروجیکٹس خود کنسیو کر کے اس پلیٹ فارم کے پاس لے کے آ رہے ہیں اور اس کا ڈیٹا پریزنٹ کر رہے ہیں, اور SIFC کی مدد سے اس پلیٹ فارم پہ فورن انویسٹرس کو انگیج کر رہے ہیں اور کانفیڈنٹ اس پروجیکٹ میں امپلیمنٹ کر رہے ہیں. لیکن وہ جو انیشل کیپٹل ہوتا ہے لوکل انویسٹرس کا, وہ کانفیڈنس بیسکلی دیتا ہے. لیکن ایک ہیز اور ایک ہسٹیریا والی یہ انڈسٹری نہیں ہے. جیسے میں نے آپ کو پہلے بھی تھوڑا سا مینشن کیا تھا, دنیا میں 2 نظام ہیں مائننگ کے, اور پاکستان کو ان دونوں نظام کو اسٹڈی کر کے ہمارے پاس ایک بہت ہی یونیک اپرچونیٹی ہے فرام اے جیو پولیٹیکل سینس اینڈ آلسو فرام اے جیوگرافیکل سینس that we can balance both of those out, and that is کہ جو western model ہے, such as the Ricodic model. Ricodic is a model in which انہوں نے اس میں انویسٹمنٹ کیا اور آپ کو ایک پروون ایسیٹ آپ کا دیا ہے, اور کہا کہ جی اس میں اتنا آپ کا سونا اور کاپر پڑا ہوا ہے فار ایگزامپل,
اور ڈاؤن دا اسٹریٹ اس میں ایک سینڈیک بھی جیسے مائننگ پروجیکٹس ہیں بلوچستان میں جو کاپر کے پروجیکٹس ہیں جو چائنیز کر رہے ہیں اور وہ ایکسٹریکٹ کر رہے ہیں. سو ان کی بیکاز جو ویسٹرن مارکیٹس ہیں وہ پروڈیوس زیادہ نہیں کرتی, ہماری مینوفیکچرنگ جو ہے اتنی زیادہ نہیں ہے. موسٹلی جو چائنیز ہیں وہ اس چیز کو پروڈیوس کرتے ہیں, سو دے آر ان اے ہری ٹو ایکسٹریکٹ اٹ, ناٹ اونلی فار دیئر huge market internally but also for the international markets to export to the western markets. So ہمیں اس چیز کو سمجھ کے ان دونوں کو بیلنس کرنا ہے. اینڈ آئی تھنک جو شروعات ہوئی ہے اس پروسیس کی 2023 سے, جو لیڈرشپ ہے اور جو SIFC کا پلیٹ فارم ہے, انہوں نے اس کو بڑی اچھی طریقے سے انڈرسٹینڈ کیا, ریکوڈیک کی پرابلم سالو کی, اور وہ ایک اچھا میسج گیا دنیا میں. اس چیز کو ایک فیئر ٹرانزیکشن بنا کے اس کو آگے چلایا, اور پھر اب ایک بیلنسنگ ایکٹ ہے کہ ہم نے جو اپنے چائنیز انویسٹرز اور پارٹنرز ہیں اور ہمارے ایک دوست ملک ہے, اور جو ہمارے ویسٹرن امریکن کے علاوہ نارتھ امریکن اینڈ یورپین فائنینشیل انسٹیٹیوشنز ہیں جو آ کے ریئر ارتھس میں انویسٹمنٹ کر رہے ہیں ایکسیٹرا, ان کو کس طرح بیلنس کرنا ہے, اور دونوں چیزوں کو اپنے ملک میں اپنی جو منرلز ہیں ان کو ہم نے کس طرح مانیٹائز کرنا ہے. یعنی کہ دنیا میں یہ سسٹمز بن گئے ہیں اور ان سے ہمیں سیکھنا چاہیے کہ what is in the best interest of the local businessman, what is in the best interest of the country itself, that will aid to economic development and bring in revenue or foreign investment and also export, and what is it the best interest of the investor we are attracting to Pakistan to. سو ان تینوں چیزوں کو بیلنس کرنا اور ان دونوں سسٹمز کو سمجھنا اور اس کے بیچ میں کو ایگزسٹ کرنا, یہ ایک بہت یونیک اپرچونیٹی ہے. اگر آپ افریقہ میں دیکھیں موسٹلی آپ کو پریزنس نظر آئے گی چائنیز کمپنیز کی مائننگ میں, ویری لٹل ویسٹرن انفلوئنس اوور دیئر. بٹ اف یو گو ٹو لیٹن امریکہ میں دونوں چائنیز اور نارتھ امریکن اور یورپین انسٹیٹیوشنل مائننگ کمپنیز میجرز جو ہیں ادھر وہ پلے کرتے ہیں. اور جس طرح ہم نے ابھی اپنے پروجیکٹ میں جو چائنا کی سب سے بڑی اور دنیا کی سب سے بڑی سالٹ کمپنی ہے چائنا سالٹ گروپ, اس کے ساتھ ایک اسٹریٹجک فریم ورک سائن کیا ٹو برنگ دم آن ٹو دا پاک سالٹ کارپوریشن پلیٹ فارم. اس طرح ہمیں دوسرے پروجیکٹس پہ بھی مائننگ میں آئی تھنک یہی ماڈل اڈاپٹ کرنا چاہیے جس میں آپ ناٹ اونلی ریسورس کو آئیڈینٹیفائی کریں, اس کو ویریفائی کریں کہ کتنی ہمارے پاس پڑی ہوئی ہے, اور یہ لوکلز کا کام ہوتا ہے, یہ لوکل بزنس مین کا کام ہوتا ہے ٹو میک شیور کہ آپ ڈیٹا کے ساتھ آگے جائیں. اور جو ہمارے جو چائنیز ماڈل ہے کہ اس چیز کو ایکسٹریکٹ کر کے اور اس کی ویلیو پاکستان میں ٹو فائٹ کہ اس کی انڈسٹری لگے جدھر وہ ہمارے ساتھ مل کے ادھر پاکستان میں اس کی ایڈڈ ویلیو ان منرلس کی یوز کریں اور اپنی مارکیٹس میں ایکسپورٹ کریں اور دنیا میں ایکسپورٹ کریں. سو آئی تھنک کہ یہ ابھی شروعات ہے, اس کے جو ریزلٹس ہیں ابھی سیپ ان کریں گے ٹورڈز دی اینڈ آف دیز نیکسٹ 3 years of this decade are very key for Pakistan. ویل مبارک, آپ نے کافی ڈیٹیلز ہمیں بتائی ہیں مائننگ اینڈ منرل سیکٹر کے حوالے سے, پوری دنیا کے فریم ورک کے حوالے سے, اور کس طریقے سے پاکستان میں یہ کام ہے. تھینک یو سو مچ, آپ نے پروگرام میں جوائن کیا. جواد رضوی صاحب, آپ کا بھی بہت بہت شکریہ, آپ نے پروگرام میں ہمیں وقت دیا. آج کے دن ہم ڈیٹیل ڈسکشن کر چکے ہیں SIFC کے رول کے حوالے سے, مائننگ اینڈ منرل سیکٹر کے حوالے سے, اور خاص کر پنک سالٹ یعنی کہ ہمالین سالٹ کے حوالے سے, جو کہ صرف اور صرف پاکستان میں پایا جاتا ہے, اور پاکستان اس کو ایکسپورٹ کرنے کے لیے اور اس کی جو ایک ہم کہہ سکتے ہیں مینوفیکچرنگ کے حوالے سے, پروڈکشن کے حوالے سے جس طریقے سے مائن کر رہے ہیں, اس میں بھی کافی ساری چیزیں ہیں جو پاکستان صرف ہم کہہ سکتے ہیں اپنی ایک صلاحیتوں کو یوٹیلائز کر کے ایک پراپرلی ہمالین سالٹ جو کہ پوری دنیا کے لیے مفید ہے وہ پروڈیوس کر رہا ہے. ویل ہمارے پاس کچھ اپڈیٹس موجود ہیں کموڈیٹیز کے حوالے سے, وہ دیکھتے چلتے ہیں آج کے مارکیٹ میں کیا اپڈیٹس ہیں. کموڈیٹیز میں سب سے پہلے گولڈ کی پر تولہ پرائز 4,33,500 روپیز, گولڈ پر 10 گرام 3,71,660 روپیز. انٹرنیشنل گولڈ ریٹ پر آؤنس $4,058.61, آئل WTI پر بیرل $67.45, آئل برنٹ کروڈ پر بیرل $70.53. آپ دیکھ سکتے ہیں گولڈ پرائسز میں بھی ایک کمی دیکھی جا رہی ہے لوکل مارکیٹ میں اور انٹرنیشنل مارکیٹ میں بھی, جبکہ آئل پرائسز بھی ڈکلائننگ نوٹ کی طرف ہیں, وچ از ویری گڈ فار دی انفلیشن. پروگرام کو وائنڈ اپ کرتے ہیں, اجازت دیجیے, اللہ حافظ.